Islamic Zanda 786. أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اسٹیج پہ تشریف فرما علماء کرام، صدر محترم، مسلمان بھائیوں، طلباء عزیز اور پس پردہ سن رہی میری ماں اور بہنوں، سب سے پہلے آپ حضرات کو میرا سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بڑی خوشی کی بات ہے، آج پروگرام بہت ہی عمدہ اور بہتر طریقے سے چل رہا ہے۔ آج کے اس جلسے میں بہت ہی معطر علماء کرام تشریف فرما ہے۔ آپ ان کے بیانات سے مستفید ہو رہے تھے، اب بندے کا موقع آیا ہے۔ بندہ آپ حضرات سے بہت ہی مختصر وقت مخاطب رہے گا اور بہت ہی مختصر گفتگو کرے گا، اس لیے میری آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ آپ جو اسٹیج سے باہر ہیں، جو پنڈال سے باہر ہیں، وہ پنڈال میں آ جائیں۔ جو حضرات تشریف فرما ہے وہ بہت سننے کی زحمت دوبارہ کرے۔ میرے مسلمان بھائیوں، پہلے میں آپ کو ایک چھوٹا سا مقولہ سناتا ہوں، اور وہ مشہور مقولہ یا وہ مشہور قصہ یہ ہے کہ کہیں چند نابینا جا رہے تھے، راستے میں ایک ہاتھی سے ان کا واسطہ پڑا۔ اب تینوں کے تینوں نابینا تھے، ہاتھی سے واسطہ پڑا تو ہر ایک نے ہاتھی کو ٹٹول کر دیکھا۔ کسی کا ہاتھ اس کی سونڈ پہ پڑا تو کسی کا ہاتھ ان کے اگلے پیروں پہ پڑا تو کسی کا ہاتھ ان کے کان میں پڑا۔ آگے چل کر لوگوں نے ان تینوں سے پوچھا کہ آپ لوگوں نے ہاتھی دیکھا ہے؟ تو تینوں نے کہا کہ ہاں، ہمارا واسطہ ہاتھی سے پڑا ہے۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ ہاتھی کیسا ہوتا ہے؟ تو ایک نے کہا ہاتھی ٹیڑھی ربڑ کی طرح ہوتا ہے، ٹیڑھی ربڑ کی طرح ہاتھی ہوتا ہے۔ دوسرے نے کہا کہ ہاتھی تو لمبا لمبا ہوتا ہے۔ تیسرے نے کہا کہ ہاتھی تو پیڑ کے پتے کی طرح ہوتا ہے۔ اب وہ لوگ جو ان سے پوچھنے والے تھے بڑے تعجب تھے کہ ہاتھی پیڑ کے پتے کی طرح بھی ہوتا ہے، اور ہاتھی لمبا لمبا بھی ہوتا ہے، اور ہاتھی ٹیڑھی ربڑ کی طرح بھی ہوتا ہے۔ تو میرے مسلمان بھائیوں، آج ہم لوگوں نے اسلام کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ معاملہ کیا ہے، اور وہ معاملہ یہ کیا ہے کہ اسلام کے 6 شعبے ہیں، 6 ڈپارٹمنٹ ہیں: عقائد، معاملات، اخلاق، سیاست، معاشرت
ये जो शोभा जात है, ये जो डिपार्टमेंट्स है, हम लोगों ने क्या किया है कि कुछ ने तो इस्लाम सिर्फ अकायद और आमाल ही को समझ लिया है, और कुछ लोगों ने इस्लाम सिर्फ मामलात ही को समझ लिया है, और कुछ लोगों ने इस्लाम को सिर्फ सियासत यानी पॉलिटिक्स को ही समझ लिया है, और कुछ लोगों ने इस्लाम सिर्फ मुआशरत को समझ लिया है, और कुछ लोगों ने इस्लाम सिर्फ अखलाक को समझ लिया है। जबकि इन तीनों में से हर एक इस्लाम का लाजिमी हिस्सा है। इन छह में से हर एक इस्लाम का लाजिमी हिस्सा है। इनमें से कोई भी इस्लाम से अलग नहीं है। खास तौर पर हम इस्लाम सिर्फ अकायद और आमाल को समझते हैं। अब तो कुछ लोग ऐसे हो गए हैं कि वो इस्लाम सिर्फ आमाल को समझते हैं, अकायद को भी उन्होंने दूर कर दिया, मामलात को तो दूर ही कर दिया, सियासत को तो जानते ही नहीं है, पॉलिटिक्स जानते ही नहीं है, मुआशरत समझते ही नहीं है, अखलाक उनके अंदर है ही नहीं है। इस्लाम सिर्फ उन्होंने आमाल को समझ लिया है। कुछ वो है जो इस्लाम सिर्फ पॉलिटिक्स को समझते हैं। हमारे जो मुसलमान पॉलिटिक्स करते हैं, सियासत करते हैं, वो समझते हैं कि इस्लाम सिर्फ पॉलिटिक्स है, इस्लाम सिर्फ सियासत है। और कुछ वो मुसलमान जो आमाल से दूर है, अकायद से दूर है, वो समझते हैं कि इस्लाम सिर्फ मामलात का नाम है। कुछ ऐसे मुसलमान हैं जिनके अखलाक ठीक है, तो वो समझते हैं कि इस्लाम सिर्फ अखलाक का नाम है। मेरे मुसलमान भाइयों, याद रखो, इस्लाम किसी एक का नाम नहीं है। इस्लाम 6 के 6 डिपार्टमेंट्स के मजमूए का नाम है, 6 के 6 शोबों के मजमूए का नाम है। आखिर ये नजरिया कहां से आया, आखिर ये सोच कहां से आई? तो मेरे मुसलमान भाइयों, ये सोच इसलिए आई, उसकी एक वजह तो यह है कि आलम इस्लाम पर गैर मुस्लिमों का तसल्लुत हुआ, गैर मुस्लिमों का गलबा हुआ। उन्होंने मुसलमानों को इस बात पर आमादा किया, मुसलमानों को इस तरफ माइल किया कि वो इस्लाम सिर्फ मदरसे और मस्जिद तक ही मुनहसर रखे, वो इस्लाम सिर्फ घर तक ही मुनहसर रखे। और उन्होंने इस्लाम को बाजारों से निकाल दिया, उन्होंने इस्लाम को दफ्तरों से निकाल दिया, उन्होंने इस्लाम को सड़कों से निकाल दिया। ये गैर मुसलमानों का, गैर मुस्लिमों का जो मुसलमानों पर तसल्लुत और गलबा हुआ, उसका ये नतीजा है। दूसरी वजह मेरे मुसलमान भाइयों, आज सेकुलर ज़हनियत है। सेकुलर ज़हनियत ये है कि इस्लाम सिर्फ इनफरादी जिंदगी का नाम है, कि आदमी तन्हा रहे, बस वही इस्लाम है। लोगों के साथ रहे, मुआशरत के साथ रहे, उनके अंदर अखलाक हो, उनके अंदर मामलात हो, इन चीजों का नाम इस्लाम नहीं। इस्लाम सिर्फ इनफरादी जिंदगी का नाम है। ये सेकुलर ज़हनियत है। और मेरे मुसलमान भाइयों, कुछ हम लोगों का अपना करतूत है। हमने ऐसा ही किया कि हमने इस्लाम को सिर्फ आमाल और अकायद पर, और अकायद को छोड़ दीजिए, आमाल पर ही मुनासिब कर दिया है। और हमने पूरा का पूरा इस्लाम आमाल को समझ लिया है। हम नमाज पढ़ते हैं तो समझते हैं कि यही इस्लाम है, मामलात या अखलाक या सियासत या मुआशरत इस्लाम नहीं है। मेरे मुसलमान भाइयों, मैं आज तमाम शोबों पर, तमाम डिपार्टमेंट्स पर बोलना नहीं चाहता, सिर्फ एक डिपार्टमेंट और एक शोबे पर बोलना चाहता हूँ, और वो शोबा है मुआशरत, समाजिकल सोसाइटीज, जिसको हम लोग समाज कहते हैं, सोसाइटीज, मुआशरत, इस पर मैं मुख्तसर से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। और मुआशरत के सिलसिले में जितनी तालीमात है, उन तालीमात की बुनियादी हदीस, बुनियादी तालीम वो हदीस है जो मेरे खुतबे के बाद पढ़ी है। अल-मुस्लिम मन सल्लम अल-मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि मुसलमान तो वही है जिसके हाथ और जिसकी ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज हो।
اور یہ حدیث اس پس منظر میں ہے کہ جہاں پہ صرف مسلمان ہو، مسلمانوں کا معاشرہ ہو، تو اس لیے مسلمون کا لفظ ہے، ورنہ مراد غیر مسلم بھی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ مسلمان ہو یا غیر مسلمان ہو، کسی کو بھی کسی بھی طریقے سے تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے اور وہ مسلمان نہیں ہے۔ آج ہم اس کی طرف بالکل بھی توجہ نہیں دیتے کہ ہمارے کسی عمل کی وجہ سے، ہمارے کسی کرتوت کی وجہ سے کس کس کو تکلیف ہو رہی ہے، کون کون پریشان ہو رہا ہے، ہم ذرا برابر نہیں سوچتے ہیں۔ میرے مسلمان بھائیوں، جب سے یہ جنوری کا مہینہ شروع ہوا تو میرے بھائی میں نے دیکھا کہ ایک طرح کی آفت طاری ہو گئی ہے، ایک طرح کی مصیبت طاری ہو گئی ہے۔ روزانہ گانوں کی آواز آتی ہے، میوزک کی آواز آتی ہے، سب لوگ پریشان ہیں۔ مسلمانوں، کیا یہ دوسرے کو تکلیف پہنچانا نہیں ہے؟ مسلمان کو جس طرح تکلیف پہنچانا ناجائز ہے، اسی طرح غیر مسلم کو بھی تکلیف پہنچانا ناجائز ہے۔ آپ ڈی جے بجاتے ہیں اور آپ گانے سنتے ہیں، اس کی آواز آپ پوری طرح پھیلا دیتے ہیں، جس سے پورے مسلمانوں کو، پورے علاقے کے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو میرے مسلمانوں، کیا آپ کو ان لوگوں کی دعائیں نہیں لگے گی؟ کیا آپ کو ان لوگوں کی آہیں نہیں لگے گی؟ کیا وہ مسلمان جو بیمار ہے، جن کو اس آواز کے سننے کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے، جن کی بیماری بڑھ جاتی ہے، جو مرنے کے قریب ہو جاتا ہے، کیا ایسے لوگوں کی زبانوں سے، ایسے لوگوں کے دلوں سے جب دعائیں نکلے گی، کیا وہ دعائیں تم کو نہیں لگے گی؟ ضرور لگے گی۔ اس لیے میرے مسلمانوں، یہ گانا بجانا چھوڑ دو، یہ گانا سننا چھوڑ دو۔ اگر تم نے ابھی نہیں اس کو چھوڑا اور تم اسی طرح گانے بجاتے رہے، ڈی جے بجاتے رہے، یاد رکھو مسلمانوں، تمہارا نام بھی نہیں ملے گا، تم بھی مل جاؤ گے، تمہارا نام بھی مل جائے گا۔ یہ میوزک کیا چیز ہے؟ میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ یہ میوزک وہ چیز ہے جو انسان کو زنا کی رغبت دلاتی ہے۔ میوزک وہ چیز ہے جو انسان کو شراب پینے کی رغبت دلاتی ہے۔ میوزک یہ وہ چیز ہے جو انسان کو خودکشی پر آمادہ کرتی ہے۔ میوزک وہ چیز ہے جو انسان کو اس بات پر آمادہ کرتی ہے کہ وہ اپنے باپ کو قتل کر دے، وہ اپنے ماں کو قتل کر دے، وہ اپنے بھائیوں کو مار دے۔ میوزک وہ چیز ہے میرے مسلمان بھائیوں۔ اور میوزک سنتے ہوں گے، میوزک کے اندر بیک ٹریک ایک آواز ہوتی ہے، بیک گراؤنڈ میں ایک آواز ہوتی ہے، ایک پس منظر ہوتا ہے۔ اس پس منظر میں، اس بیک ٹریک میں جو آواز ہوتی ہے، اگر آپ اس آواز کو غور کریں گے تو اس میں ایسی آواز ہوتی ہے جو سراسر انسان کو انسانیت سے اتار کر حیوانیت پر لاتی ہے۔ وہ آواز انسان کو انسانیت سے نکال کر حیوانیت پر لاتی ہے۔ وہ آواز کیا ہے؟ آپ نے کبھی غور سے سنا ہے؟ نہیں سنا ہے۔ ہر میوزک میں بیک ٹریک ایک آواز ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے؟ کبھی اس میں آتا ہے ورشپ دا ڈیول، ورشپ دا ڈیول، ورشپ دا ڈیول، یعنی شیطان کو پوجو، شیطان کو پوجو، وہ شیطان، وہ شیطان، وہ شیطان۔ کبھی اس کے اندر سے آواز آتی ہے kill your mom, kill your mom, kill your daddy, kill your daddy, kill your brother, kill your brother۔ اس طرح کے اندر سے آواز آتی ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں، اس کا ترجمہ کیا گیا؟ بڑے بڑے سائنسدانوں نے ترجمہ کیا کہ انسان کو اچانک ایسا کیوں ہو جاتا ہے کہ وہ پاگل کی طرح ہو جاتا ہے اور وہ اپنے ماں کو ماں نہیں سمجھتا، اپنے باپ کو باپ نہیں سمجھتا، اپنے بھائیوں کو بھائی نہیں سمجھتا۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو سائنسدانوں نے غور کیا اور انہوں نے دیکھا کہ میوزک کے بیک گراؤنڈ میں، میوزک کے ٹریک میں جو آواز ہوتی ہے وہ سیدھے دماغ پر اٹیک کرتی ہے، وہ آواز سیدھے دماغ پر حملہ کرتی ہے۔ چنانچہ ایک واقعہ پیش آیا امریکہ میں۔ واقعہ یہ پیش آیا کہ ایک نوجوان نے اپنی ماں کو قتل کر دیا، اپنے باپ کو قتل کر دیا، اپنے لوگوں کو قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد وہ نوجوان بے ہوش ہو گیا۔ جب ان کو ہوش آیا تو ان سے پوچھا گیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تم نے اپنی ماں کو کیوں قتل کر دیا؟ تم نے اپنے باپ کو کیوں قتل کر دیا؟ تم نے ایسا آخر کیوں کیا؟ تو انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم کہ میں نے کیوں اپنی ماں کو قتل کر دیا، مجھے نہیں معلوم کہ میں نے اپنے باپ کو کیوں قتل کر دیا، مجھے نہیں معلوم کہ میں نے اپنے بچوں کو کیوں قتل کر دیا۔ ان سے پوچھا گیا کہ تم کیا سنتے
पूछा कि तुम कौन सा म्यूजिक सुन रहे थे, तो उन्होंने उस गुलकार का म्यूजिक बताया कि फला गुलकार की म्यूजिक सुन रहा था। तो जब उस गुलकार की म्यूजिक को देखा तो उस म्यूजिक के अंदर, उस गाने के अंदर बैकग्राउंड में एक आवाज आ रही थी, किल योर मॉम, किल योर मॉम, किल योर डैडी, किल योर डैडी की आवाज आ रही थी। इस आवाज ने उनके दिमाग पर अटैक किया था और उसी अटैक की वजह से उसको खुद एहसास नहीं हुआ कि मैं क्या कर रहा हूँ, और उन्होंने अपनी माँ को, अपने बाप को भी कत्ल कर दिया था। मेरे मुसलमान भाइयों, ये म्यूजिक बहुत खतरनाक चीज है, ये म्यूजिक बहुत खतरनाक चीज है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि म्यूजिक जो सुनता है, गाना जो सुनता है, तो उसको वो गाना उसके दिल को जिना की तरफ माइल करता है, जिना की तरफ ख्याल दिलाता है, जिना का ख्याल दिलाता है। जैसा कि पानी सब्जे को उगाती है, आप जमीन में पानी डाल देंगे तो उसमें सब्जा उगता है, उसमें घास उगते हैं। तो इसी तरह जब कोई म्यूजिक सुनता है तो जिना की ख्वाहिश उनके दिल में पैदा होती है। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, हज़रत मौलाना अकबर अली साहब जिंदाबाद, हज़रत मौलाना अकबर अली साहब जिंदाबाद, नाराए तकबीर, अल्लाहू अकबर, नाराए तकबीर, अल्लाहू अकबर, हज़रत मौलाना अकबर अली साहब जिंदाबाद, हज़रत मौलाना अकबर अली साहब जिंदाबाद। मेरे मुसलमान भाइयों, हज़रत फुज़ैल बिन इयाज़ का कौल है, अल-गिना वसीलतुल ज़िना, कि गिना की वजह से, गाने की वजह से इंसान ज़िना की तरफ माइल होता है। ज़िना, गाना ज़िना का वसीला और ज़रिया है। मेरे मुसलमान भाइयों, इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दिया फी हाज़िल उम्मत खस्फुन मस्खुन क़स्फुन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस उम्मत में आज़ाब आएगा, और वो खस्फुन यानी धंसने की तरह आज़ाब आएगा कि ज़लज़ले आएंगे, ज़मीनें फटेंगी और लोग उसमें धंस जाएंगे। इस उम्मत में मस्क का आज़ाब भी आएगा कि लोगों के चेहरे बिगड़ जाएंगे। इस उम्मत में कष्ट का भी आज़ाब आएगा, आसमान से ओले बरसेंगे, आसमान से पत्थर बरसेंगे। ये आज़ाब इस उम्मत में आया। तो एक सहाबी ने कहा, या अल्लाह के रसूल, ये आज़ाब कब आएगा? तो हमारे आका सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा ज़हरतिल क़ान वल मआसिफ वशनिबतिल ख़ुमूर, कि ये आज़ाब उस वक्त आएंगे जब रेंडिया, गाने वाली रेंडिया रोनुमा हो जाएगी, जब गाने बजाने रोनुमा हो जाएंगे, और जब शराब पी जाने लगेगी। तो मेरे मुसलमान भाइयों, ये आज ये नहीं हो रहा है कि गाने वाली रेंडियों को, गाने वाली लड़कियों को लाते हैं और बैठकर उस मजलिस में उनकी गाने को सुनते हैं। मेरे मुसलमान भाइयों, इस सिलसिले में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो गाने वाली लोंडी को लाए और बैठकर उसके गाने को सुने तो क़यामत के दिन उनके कानों में पिघला हुआ शीशा डाला जाएगा, पिघला हुआ शीशा डाला जाएगा उनके कानों में। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले फरमा दिया है। मेरे मुसलमान भाइयों, आज इस हदीस पाक के मुताबिक क्या आपने फरमाया कि ये अज़ाब उस वक्त आएगा जब शराब पी जाने लगेगी। तो क्या आज शराब पे आग हो रही है? आज मुसलमानों के घर में शराब पी जा रही है, डीजे बजाए जा रहे हैं और जिना कर रहे हैं। मेरे मुसलमान भाइयों, हम खुद अल्लाह के अज़ाब को दावत देते हैं। तो मेरे मुसलमान भाइयों, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप गुनाहों को छोड़ दें, हर तरह के गुनाह को छोड़ दें। आपने अगर गुनाह नहीं छोड़ा तो याद रखिए, गुनाह का क्या नतीजा होता है? गुनाह का नतीजा ये होता है, नंबर एक, कि जो गुनाह करता है उसकी जिल्लत होती है, उसकी रुसवाई होती है। नंबर दो, जब गुनाह करता है तो उसके चेहरे का रौनक, उसके चेहरे की खूबसूरती खत्म हो जाती है। और जब गुनाह करता है मेरे मुसलमान भाइयों, तो उसका दिल तारीफ हो जाता है, उसके दिल में जुल्मत छा जाती है। और जब किसी के दिल में जुल्मत छा जाए तो मेरे मुसलमान भाइयों, तो हो सकता है कि आखिर अपने उनको कलिमा भी नसीब ना हो। मेरे मुसलमान भाइयों, बातें तो बहुत है, लेकिन हमारे बाद एक बहुत बड़े मुकर्रिर
तशरीफ फरमा है। तो इसलिए हम अपनी बात को खत्म कर रहे हैं और आपसे हम ये कहना चाहते हैं कि हमने जो बातें बताई है कि ये गाना जो आजकल हम लोग सुन रहे हैं ये जीने का वसीला है, शराब का जरिया है और मुआशरे को बिगाड़ने का एक बहुत बड़ा सबब है। इसलिए मेरे मुसलमान भाइयों, आज कहिया को कि हम आइंदा गाना सुनेंगे नहीं और किसी को सुनने भी नहीं देंगे। कोशिश करेंगे हम उसको रोकेंगे, हम उसको हाथ से अगर रोक सकते हैं तो हाथ से रोकने की कोशिश करेंगे और अगर जबान से रोक सकते हैं तो जबान से रोकने की कोशिश करेंगे और जबान से भी नहीं रोक सकते हैं तो कम से कम हम उसको दिल से बुरा समझेंगे। अगर हमने उसको दिल से भी बुरा समझा तो याद रखो कि हमारे दिलों में कोई ईमान नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।